साथ मैं हूं बुशरा खान। नाजरीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं फाउंडर ग्रुप के नायब सदर जनाब राजा बाबर हुसैन। बहुत शुक्रिया राजा साहब, आपने इलेक्शन के दिनों में इतनी मसरूफियात में से टाइम निकाला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मशकूर हूँ एजेंट पीके न्यूज़ का, जो आप लोगों ने मुझे यहाँ पर इन्वाइट किया अपने ख्यालात का इज़हार करने के लिए। तो मैं कोशिश करूँगा जो हमारे गाइड हैं, जो हमारी 8-10 साल की पिछली एफर्ट्स हैं गुलबर्ग के लिए, जो कोशिशें हैं, जो काम है, तो आपके साथ और नाज़रीन आपकी तरफ से नाज़रीन को मैं चूँकि आपका ताल्लुक खिता पोठहार से है और आपकी और हम सब की खुशकिस्मती है कि गुलबर्ग ग्रीन जैसी सोसाइटी अल्लाह पाक ने हमें अता की। जी देखें जी, यहाँ पर 2 क्वेश्चन है आपके। मैं आपको उसका पहले तो खिता पटवार के हवाले से और उसके बाद गुलबर्ग ग्रीन के हवाले से। खिता पटवार जो है बेसिक जेलम से शुरू होता है और अटक तक ऑलमोस्ट ये खिता पटवार कहलाता है। तो हमारी गुड लक है कि हम सिंस 1884 से यहाँ पर खिता पटवार में रह रहे हैं, और अल्लाह के फजल से, अल्लाह की मेहरबानी से जब 1960 में जब 1960 में दरखिलाफे का या कैपिटल का कराची से शिफ्ट हुआ इस्लामाबाद, तो हमारे लिए टर्निंग पॉइंट था बेसिक हम खिता पटवार के लोगों के लिए। जब इस्लामाबाद यहाँ पर शिफ्ट हुआ तो उसके बाद मल्टी लोग यहाँ पर आए। देन सिर्फ इसराइल को छोड़कर पूरी दुनिया के लोग यहाँ पर इस्लामाबाद में आबाद हुए, और उसी वही टर्निंग पॉइंट, वही एज लिया, और यहाँ पर हाउसिंग सोसाइटियाँ बनी, वहाँ पर मिनिस्ट्रीज आई, यहाँ पर मैरिड होटल आया, यहाँ पर सिनेमा, देन बाकी चीज़ें आई, और उसी से अल्हम्दुलिल्लाह वे ऑफ टॉकिंग हमारी चेंज हुई। हमारे बच्चों ने तालीम हासिल की, हमें शहूर मिला जब इस्लामाबाद यहाँ पर शिफ्ट हुआ। तो ये क्रेडिट जाता है जनाब हमारे बहुत ही मोहतरम हमारे प्रेसिडेंट, जो अल्लाह ताला दर्जात उनके बुलंद करे, सदर यूनुस साहब को। तो दूसरा आपका क्वेश्चन था मैम, आपने फरमाया कि गुलबर्ग ग्रीन के हवाले से। गुलबर्ग ग्रीन के हवाले से मैं आपको बताता चलूँ, गुलबर्ग ग्रीन सिर्फ एक हाउसिंग सोसाइटी नहीं है। गुलबर्ग ग्रीन 1 लाख कनाल पर मोहित हो चुका है अब तक। आप अंडरपास से लेकर आप एंड इसका देखते हैं तो तकरीबन 16 किलोमीटर गुलबर्ग अभी हो चुका है। गुलबर्ग की दूसरी खासियत ये है कि ये इसकी गॉड गिफ्टेड लोकेशन है। आप हार्डली यहाँ से निकले बाहर, अंडरपास से सिग्नल फ्री कॉरिडोर है, 0 पॉइंट तक आपको 12 मिनट लगते हैं सिर्फ। तीसरा, मैं गुलबर्ग को अगर यहाँ पर सोने की चिड़िया ना कहूँ तो गुलबर्ग के लिए मेरे ख्याल में वो ठीक नहीं होगा। गुलबर्ग सोने की चिड़िया है। यहाँ पर मल्टी लोगों को रोजगार मिला है, जिसमें हम भी शामिल हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हम रियल्टर्स भी यहाँ पर आए, यहाँ पर हमने फिर आगे बिल्डर अपना प्रोजेक्ट शुरू कर दिए दोस्तों ने। फिर करते करते फार्म हाउस का प्रोजेक्ट था, फिर उसके बाद यहाँ पर रेजिडेंशियल बहुत बड़ा ए से लेकर वी ब्लॉक तक तकरीबन 26 ब्लॉक हैं उसके। गुलबर्ग बहुत बड़ा एक ब्रांड है पूरी दुनिया का, सिर्फ ना कि इस्लामाबाद का। मैं समझता हूँ गुलबर्ग पूरी दुनिया के ब्रांड है। रियल एस्टेट इंडस्ट्री में आने की कोई खास वजह आपकी? देखिए, रियल एस्टेट में आने का मकसद यही था कि जब मैंने ग्रेजुएशन किया तो उसके बाद मैंने देखा हमारे पास PWD हाउसिंग सोसाइटी और बैरियटाउन फेज 1 to 6 शुरू हुआ। तो मेरे मौसम थे एक कर्नल साहब, साथी तौर पर मैं इसमें चला गया रियल एस्टेट में उनके साथ। तो जब मैंने वहाँ पर काम किया तो मैंने देखा कि पढ़े लिखे और समझदार और ईमानदार लोगों की वहाँ पर भी जरूरत थी। वो कर्नल साहब खुद ईमानदार थे, मेरे उस्ताद थे। तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इसको ज्वाइन किया 93 में। तो 93 से लेकर ड्यू डेटेड तकरीबन 30 साल हो गए मुझे इसी फील्ड में काम करते हुए। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने भी किसी से सीखा और मैंने कोशिश की कि आगे कुछ दोस्त जो मैं किसी को जो फायदा दे सकता हूँ, जो फायदा पहुंचा सकता हूँ अपने रेंटल बरादरी को, अपने इन्वेस्टर को, अपने क्लाइंट को, कोशिश की है ईमानदारी के साथ उनको भी मैंने उसका भरपूर फायदा पहुंचाया। आप माशाल्लाह गुलबर्ग ग्रीन की पहचान किंग ऑफ गुलबर्ग के तौर पर जाने जाते हैं। तो क्या आप समझते हैं कि आपने इलेक्शन का ऐलान करके मुखालिफ ग्रुप को टफ टाइम दिया? जी मैम, आपने बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल मेरे साथ कर लिया अभी। जहाँ तक किंग ऑफ गुलबर्ग की बात है, मैं तो मस्कीन सा आदमी हूँ। मैं तो 93 में ऑफिस बॉय था, काम करते करते यहाँ तक पहुँचा। ये दोस्तों की, ये भाइयों की, ये रेंटल बरादरी की, ये बिल्डर और डेवलपर्स की मेहरबानी है, मोहब्बत है कि मुझे किंग ऑफ गुलबर्ग के नाम से मुझे पहचानते हैं या मुझे इतनी इज्जत देते हैं। तो जहाँ तक इलेक्शन की बात है, अल्हम्दुलिल्लाह हम पिछले 8 साल से रेंटर की और अपने जो प्रॉपर्टी डीलर्स दोस्त हैं, भाई हैं, जिसका भी कोई मसला हुआ हमने कोशिश की इमीडिएट उसका जिरगा किया, उसको निपटाया। एक दूसरा, सोसाइटी के लिए हमने सोसाइटी में कोऑर्डिनेशन का ब्रिज का किरदार अदा किया। हमारी जो यूनियन है, हमारे जो साथी हैं, हमारे जो दोस्त हैं, हमारे बिलखसूस प्रेसिडेंट मजीब साहब हो गए, बाकी दीगर दोस्त हो गए, हमने कोशिश की है सोसाइटी और रियल्टर के जो दरमियान ब्रिज आता है, पुल आता है, हमने उसका किरदार अदा किया है।
ہم نے ڈیولپمنٹ کے کام پہ کافی زور اپنی ایفرٹس کیے ہیں سوسائٹی کے ساتھ، ان کو کہا ہے کہ کام شروع کریں. اور اس کے بعد جہاں تک الیکشن کی بات ہے، میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ اللہ کے فضل سے باتیں تو بہت لوگ کرتے ہیں، میں تو مسکین سے آدمی ہوں، لیکن اتنی بات ضرور کروں گا کہ ہمارے جو 8-10 سال کے کام ہیں، جو ایفرٹس ہیں، جو ہماری ورکنگ ہے، انشاءاللہ یہ سارے دوست جانتے ہیں، سب کو پتا ہے، ہمارے ریلیٹو برادری کو پتا ہے کہ ہم نے جو ان کے لیے کام کیے ہیں، ہمارے لیے انشاءاللہ اللہ کی فضل سے وہی کافی ہیں. اور اس کا ری ایکشن ابھی یہ ہو رہا ہے کہ ہم جس دوست کے پاس جاتے ہیں وہ صرف ہمیں یہی کہتا ہے کہ رائے صاحب آپ ہمارے پاس یا آپ کی ٹیم ہمارے پاس کیوں آئی، ہم تو آپ کے ساتھ ہیں. الحمدللہ باہر سے لوگ مجھے کالیں بھی کرتے ہیں، میسج بھی کرتے ہیں کہ رائے صاحب ہم آپ کے ساتھ ہیں، اپنی فکر نہیں کرنی، ہم الیکشن آفس کے آپ کے وہاں پر نہیں ملے، اپنی فکر نہیں کرنی، ہم فاؤنڈر گروپ کے ساتھ تھے، ہیں اور انشاءاللہ رہیں گے. اگر ڈیلرز حضرات آپ پر دوبارہ بھروسہ کر کے آپ کی پارٹی کو دوبارہ موقع دیں تو آپ کے ایمز کیا ہوں گے؟ جی، میں پہلے کوشچن میں آپ کو بتا چکا ہوں. تو ڈیلرز کے لیے ہم 7/24 حاضر ہیں. جو ان کے مسائل، جو ان کی پرابلمس تھے، لائک دیکھیں ہم یونین کیا کردار ادا کرتی ہے. یونین پہلے میں عرض کر چکا ہوں، یونین آپ کے ڈیلر کی اور سوسائٹی کے ان بٹوین برج کا کردار ادا کرتی ہے. ہم الحمدللہ پہلے بھی کافی ایفرٹس کر چکے ہیں، کافی کام کر چکے ہیں ڈیلر کے لیے، اور کوشش کریں گے ریمیننگ جو کام ہماری ریئلٹر برادری کے ہوں گے ہم اس کو بھی بھرپور طریقے سے احسن طریقے سے ادا کرنے کی کوشش کریں گے. اور جہاں کسی ڈیلر، کسی ڈیولپر، کسی بلڈر کو جو ہمارے لائق کو کام ہوا، کسی نے ہمیں آواز کی تو الحمدللہ ہم نے کبھی کسی کو مایوس نہیں کیا. ہم اس کی فیملی، اس کے گھر والوں سے پہلے ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوئے. اور انشاءاللہ آئندہ بھی ہماری یونین کا، ہمارے فاؤنڈر گروپ کا یہی منشور ہے کہ ہم نے اپنے ریئلٹر کو تنہا نہیں چھوڑنا انشاءاللہ. جی سر، تو آپ کی الیکشن کی تیاری کیسی ہے اور الیکشن جیتنے کے چانسز کتنے ہیں آپ کے؟ جی، گزارش یہ ہے میم کہ ہر جیت اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے. دونوں بوٹ پارٹیز دونوں طرف سے ہم ایفرٹ کر رہے ہیں، اپنی کوشش کر رہے ہیں، دوسری پارٹی بھی کوشش کر رہی ہے. لیکن ہمیں پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ الحمدللہ ہمیں ایک ایڈوانٹیج ہے کہ ہمارے جو فاؤنڈر گروپ کے دوست ہیں، جو ریئلٹر برادری ہے، انہوں نے میرے 8 سال کے کاموں کو دیکھا ہوا ہے. 8 سال کی جو ہماری محنت ہے، جو ریئلٹر کے لیے کام کیے ہوئے ہیں، وہ سارے انہوں نے دیکھے ہوئے ہیں. اس بی ایف پر اللہ کی مہربانی سے، اللہ کی فضل سے ہمیں بہت اچھا رسپانس ہے. اور ہم فیوچر میں پھر ونس اگین میں عرض کر رہا ہوں کہ ہم فیوچر میں بھی اگر کسی دوست کا، کسی ریئلٹر کا کوئی مسئلہ ہوا، کوئی کام ہوا تو ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اسے کبھی تنہا نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ. اور جیت اللہ کی فضل سے، اللہ کی مہربانی سے ہم جہاں جاتے ہیں لوگ ہمیں کہتے ہیں آپ لوگ کیوں آئے ہیں، ہم فاؤنڈر کے ساتھ تھے، ہیں اور انشاءاللہ رہیں گے. تو ہمیں بہت اچھا اس کا رسپانس مل رہا ہے. ایجنٹ پی کے نیوز کے لیے آپ کا کوئی پیغام؟ میں پوچھ رہا ہوں، میری آپ کے لیے اور آپ کے ایجنٹ پی کے نیوز کے لیے میری خواہشات ہیں. آپ نے ایک اچھا اقدام شروع کیا ہے اور میں دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ آپ کے اس نیوز چینل کو مزید وسعت عطا فرمائے. اور میں اس سے بڑا مطمئن اور بہت خوش ہوں کہ آپ لوگوں نے ایک نئے سسٹم سے، ایک نئے نظام سے آپ نے یہ کام شروع کیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ میں چینل تو اور بہت ہیں، پورے پاکستان میں 100 سے زیادہ چینل ہے آلموسٹ، جو بڑے بڑے چینل ہیں. لیکن ایجنٹ پی کے نیوز کی ایک خاصیت ہے، خوبی ہے میڈم بشرا کے توسل سے کہ یہ صرف اور صرف ریئلٹر برادری کے لیے. یہ چینل صرف جو پراپرٹی سے ریلیٹڈ لوگ ہیں، ریل اسٹیٹ سے ریلیٹڈ جو لوگ ہیں، صرف ان کے لیے ہے. تو یہ اسپیشل آپ کو اپریشیٹ میری طرف سے اور پوری ریئلٹر اسلام آباد کی پوری ریئلٹر برادری کی طرف سے آپ کو ویلکم اور خوش آمدید اور آپ کی نیک خواہشات. سر، آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ. مزید اپڈیٹس کے لیے جڑے رہیے گا ایجنٹ پی کے نیوز کے ساتھ. اللہ حافظ.